ओए होए होए भाई, भिखारियों को राजनाथ सिंह सर की बातें चुभ गई और पूरे पाकिस्तान से धमकियां आ रही है भाई। ख्वाजा आसिफ जो है वो फिर जाग गए हैं अपनी कब्र से। इनकी धमकियां सुनकर भाई हमें काफी ज्यादा इंटरटेनमेंट मिलता है और काफी ज्यादा हंसी आती है। भाई सूखा गला भूखा पेट पठा पजामा पकड़ के ये धमकियां दे रहे हैं कि अगर इंडिया ने कुछ कर दिया पाकिस्तान को तो हम इंडिया को नक्शे से मिटा देंगे। मुझे कहानी याद आई आज जब पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर और पाकिस्तान की मीडिया जो इंडिया को धमकियां लगा रही है। हम बचपन में हमें कहानी सुनाया करते थे, कहते थे कि कुछ एक जमाने में चुंटियों ने जो है वो पार्टी करने गए थे, कहीं पे घूमने गए थे, तो एक पहाड़ पे काफी ज्यादा चुंटियां बैठी थी। 100-200 चिंटियां बैठ के मजे उड़ा रही थी एडवेंचर का। तो भैया वहां पर जो है हाथी गुजर रहा था, तो जमीन जब हाथी ने पांव रखा तो जमीन हिली, सारी चिंटियां नीचे गिर गई पहाड़ी से। एक चिंटी उड़ के हाथी के गले पे आके पड़ी। बाकी चिंटियां जो नीचे खड़ी हुई थी वो उस चिंटी को बोल रही थी जो हाथी के गले पे थी कि दबा दे गला साले का, दबा दे गला साले का। वो चिंटी जो हाथी के गले पे थी वो भी लाइक सालो मैं खुद फंसा हुआ हूं, खुद को कैसे संभालूं, तो वो बोल रहे हो गला दबा दो गला इसका। भाई ये ख्वाजा आसिफ या पाकिस्तान वो चिंटी है जो हाथी के गले पे बैठ के सोच रहा है कि भाई गला कैसे दबाऊं। पाकिस्तान ने मसला कश्मीर से मुतालिक भारतीय वज़ीर दिफ़ा का इश्तियाल अंगेज़ और गैर ज़िम्मेदाराना बयान मुस्तरद कर दिया। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने कहा, धमकी आमेज़ बयानात और सियासी प्रोपेगेंडे से भारत बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा कानूनी हक़ाइक़ तब्दील नहीं कर सकता। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने खबरदार किया कि भारत किसी गलत फहमी में ना रहे। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में भारत पाकिस्तानी कौम का अज़्म देख चुका है। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। भारत के वजीर दिफा का मसला कश्मीर और ऑपरेशन सिंदूर से मुतालिक गैर जिम्मेदाराना बयान पाकिस्तान ने पूरी जिम्मेदारी के साथ जवाब रसीद कर दिया। इस्लामाबाद ने नई दिल्ली का धमकी आमेज और गुमराह कुन बयान काबिल मुजम्मत करार देते हुए मुस्तरद कर दिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारतीय मनसब को जन्नाटेदार जवाब में कहा, मोदी हुकूमत को दरपेश अंदरूनी सियासी बहरान और बढ़ती अवामी बेचैनी से तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है। ऐसे बयानात बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा कानूनी हक़ाइक़ तब्दील नहीं कर सकते और न ही मकबूजा जम्मू और कश्मीर की हैसियत बदल सकते हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा, रियासती दहशत गर्दी और इलाकाई अदम इस्तेहकाम पैदा करने का रिकॉर्ड रखने वाला भारत पाकिस्तान पर उंगली न उठाए। इसकी इश्तियाल अंगेज जुबान खित्ते में कशीदगी को हवा दे सकती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, पाकिस्तान अमन और मुज़ाकरात पर यकीन रखता है, लेकिन अपनी खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन इंद्राबी ने भारतीय वज़ीर दिफा के गैर जिम्मेदाराना बयान पर तबसरे में ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की इबरतनाक शिकस्त याद दिला दी। कहा, भारतीय हुकूमत इलाकाई और आलमी अमन और सलामती खतरे में डालने की पॉलिसी पर गामजन है। ऐसे बयानात का मकसद मकबूजा जम्मू कश्मीर पर कब्जे, खित्ते में दहशत गर्दी की सरपरस्ती और दाखिली अदम इस्तेहकाम से तवज्जो हटाना है। इतनी बड़ी बड़ी बातें और भैया इतना सा मुंह इसका कि हम इंडिया को नक्शे से मिटा देंगे, हम इंडिया को ये कर देंगे। अभी आप देखें फ्लड का मौसम है, फ्लड अफगानिस्तान में भी, पाकिस्तान में भी, इंडिया में भी आया हुआ है। इंडिया ने तो कहा नहीं कि फ्लड जो है किस देश की वजह से आया, ना हमने कहा। पाकिस्तानी मीडिया आप चेक करिए, इंडिया की आबी जारखिरियत पता नहीं क्या। एक तो इनकी मीडिया पे जुबान ऐसी बोलते हैं, सालों की जुबान सुन के हंसी आती है। आबी जारखिरियत कर दी भाई, भारत ने पानी में डबो डबो के मार दिया पाकिस्तान को। और अब ये बोल रहे कि भाई राजनाथ सिंह की धमकियों पे कश्मीर पे हम ऐसा कर देंगे हम। अरे भाई कश्मीर में जो लोग हैं उन्होंने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनके नेताओं ने कहा है, जो ऑक्युपाइड कश्मीर है, पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर, वहां पे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि आपने प्रॉक्सी वार की है अफगानिस्तान के अंदर, आपने प्रॉक्सी वार की है इंडिया के अंदर, आपने प्रॉक्सी वार की है कश्मीर के अंदर, और ये पोक की बात कर रहे हैं कि हम जो है इंडिया को ऐसा कर देंगे। अरे भाई नींद से जागो, एक चपेड़ पड़ेगी ना इंडिया से तो देश का मुंह उल्टा हो जाएगा भाई।
وہ جو پیچھے والا حصہ ہے وہ اس طرف ہو جائے گا, آگے والا حصہ جاپان نظر آئے گا تمہیں, انڈیا سے آگے بدماشی کرنے. دم ہے نہیں سالوں کے اندر. حالت دیکھو, پیٹرول مہنگا, آٹا مہنگا, چینی مل نہیں رہی, پیاز مل نہیں رہے, اور یہ آگے انڈیا کو دھمکی دینے ہم انڈیا کو ایسا کر دیں گے. بھائی کوئی بڑا دیش دھمکی دے تو بندے کو سمجھ بھی آئے کہ ہاں بھائی ان کے اندر دم ہے, یہ انڈیا کا کچھ بگاڑ سکتے ہیں. ابھی وجے دیواس کے اوپر راجناتھ سنگھ نے ڈیٹا سینٹر کی بھی بات کی تھی کہ جو ہے ہم ڈیٹا سینٹر بنائے ہوئے ہیں, ہم نے یہ بنائے. پاکستان نے آج اناؤنسمنٹ کر دیا ہم ڈیٹا سینٹر بنائیں گے ایک نیا بہت بڑا. ایک دم وہ بچوں والی حرکتیں دیکھی ہے, جو گلی میں کوئی بچہ کو اچھے کپڑے پہن کے آتا ہے, دوسرا بچہ بولتا ہے میرے پاس بھی ایسے کپڑے, یا میں ایسے کپڑے لوں گا اپنے باپ کو بول کے. پاکستان اتنا بڑا ہو گیا ہے, یہ اب انڈیا کو مارے گا, یہ اب انڈیا کو ختم کرے گا. باقی دنیا پاکستان کی نیوز سنتی ہی نہیں ہے. پاکستان کے نیوز چینل دیکھیے 10 ویو بڑے مشکل سے آتے ہیں, اور پاکستانیوں کو بھی پتا ہے کہ یہ پدکتے رہتے ہیں بھائی, ان سے ہوتا کچھ نہیں ہے, لمبی لمبی جو ہے پسکیاں مارتے رہتے ہیں. بھائی راجناتھ سنگھ نے جو باتیں کہی تھی ان میں سے ایک بات یہ بڑی امپورٹنٹ تھی. انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے ساتھ کسی بھی وینیو پہ بات نہیں ہوگی, بالکل پاکستان کے ساتھ بیٹھ کر بات نہیں کریں گے, صرف ایک چیز پر بات کریں گے اور وہ ہے کشمیر کا مدعا. اور وہ بات کا تو آپ کو پتا ہے کہ وہ کیسے کریں گے. کشمیر جب تک پوک انڈیا نہیں لے لیتا, پاکستانی تم لوگ جو ہے وہ چین کی سانس نہیں لے پاؤ گے. یہی ہوتا رہے گا تمہارا, یہی چلانا, یہی رونا دھونا, ماتم کرنا, تمہاری حالت یہی ہوتی ہوگی. آپریشن سندور میں پاکستان میں ایسا لگ رہا تھا آپریشن سندور کی رات کو کہ بھائی سب کے سانس نکل گئے, جیمر لگا دیے تھے بھائی, انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن ہو گیا تھا, موبائل فون بند ہو گئے تھے, پورے پاکستان کے اندھیرا چھا گیا تھا, لائٹیں ساری آف ہو گئی تھی بھائی, پورے دیش کی بجلی کاٹ دی تھی پاکستان نے ڈر کے مارے بھائی, اتنا ڈر ان کے اندر تھا. اور بھائی پورا ایئر سپیس انہوں نے کلوز کر دیا تھا. یہ تو تمہاری حالت تھی. اور صبح پتا چلا تو انڈیا سے تو بھائی جیٹ تو اڑے بھی نہیں تھے, رفائل تو اڑے بھی نہیں تھے, کو 5-10 ڈرون جو ہے بس وہ کنٹرول کر کے آگے بھیج دیا تھا. پاکستان کی یہ حالت تھی. سوچو یہ 114 رفائل جو آنے والے ہیں, یہ براموس پڑ گیا نا. قائد اعظم یاد دلوا دے گا تم لوگوں کو انڈیا بھائی. بڑے آئے دھمکیاں لگا رہے میڈیا پہ. اب آپ ان کے میڈیا ویڈیوز پہ جا کر پاکستانیوں کے کمنٹ دیکھیں, وہاں پہ بول رہے ہو بھائی تھوڑا کم پھینک یار, خالی پیٹ پہ اتنا لمبا پھینکے گا پھٹ جائے گا. تو بھائیو آپ لوگ اپنا اوپینین کمنٹ باکس میں ضرور بتانا کہ راجناتھ سنگھ سر کی دھمکی نے پاکستان میں تو آگ لگا دی. بھائی آپ لوگ بتانا کہ کیا خواجہ آصف اور پاکستان کے اندر اتنا دم ہے کہ وہ انڈیا سے لڑ سکے. آپریشن سندور میں ہم سب نے دیکھ لیا کہ ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم بھی ایکسپوز ہو گیا تھا, اور پاکستانی آرمی بھی ڈر کے ہمارے بنکروں میں گھس گئی تھی. میں ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں, بائے بائے.